बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज हम यूनियन डेवलपर्स का यूनियन टाउन अब्दस तारीदी रोड पे उसके बारे में डिस्कस करेंगे और आपको बताएंगे कि उसके क्या क्या बेहतर बेनिफिट्स हैं, लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। वो डेवलपर उनका मियां आमर साहब और नईम साहब हैं। तो अब उनके पुराने कुछ प्रोजेक्ट्स उन्होंने डिलीवर किए, कुछ नहीं किए, सारी अपडेट्स देंगे। तो आइए हम डिटेल में आपको बताते हैं। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, यूनियन लिविंग का जो ये अब्दुल स्तारीदी रोड पे आ रहा है ना प्रोजेक्ट है, ये तकरीबन 1600-1700 कनाल का प्रोजेक्ट है। और सबसे जो अच्छी खसूसियात है यूनियन वालों की, ये डेवलपमेंट चार्जेस नहीं डालते। जिस तरह इतिहाद टाउन एक 30 का प्लॉट दे रहा है और 15 लाख ऊपर डेवलपमेंट चार्जेस डाल रहा है, एक 45 में यूनियन लिविंग में यूनियन जो ज़मीर टाउन के साथ नहर पे था, बहरिया वाले रोड पे, उन्होंने उधर भी नहीं डाले। उन्होंने यूनियन ग्रीन्स में उधर भी नहीं डाले, जो ईडन के साथ है कॉलेज रोड पे, उधर भी उन्होंने चार्जेस नहीं डाले। जो उनका ये ज़फ़र ख़याबान ज़फ़र के साथ यूनियन आया है, उधर भी उन्होंने नहीं डाले। ठीक है, यूनियन ग्रीन फ़ेज़ 2 में। तो हाँ, एक उनका प्लस पॉइंट है, ये बहुत बड़ी चीज़ है, उन्होंने तकरीबन सारे प्रोजेक्ट्स डिलीवर किए लेकिन लिबर्टी लैंड नहीं डिलीवर किया। अब देखिए लिबर्टी लैंड के ना डिलीवरी की वजह से तो हम भी डरे हुए हैं कि हमारा सवाल भी यही पैदा हो रहे हैं कि ये क्या यूनियन टाउन वाले ये टाउन देंगे या नहीं देंगे। लेकिन इसके लिए मैं आपको 2-4 चीज़ें वाज़िया कर दूँ कि इन्होंने 4-5 टाउन डिलीवर किए हैं। इत्तेहाद टाउन फ़ेज़ 1, यूनियन लिविंग यूनियन ग्रीन 1, यूनियन ग्रीन 2 ये 2 फ़ेज़ वो भी इन्होंने किए हैं। सिर्फ लिबर्टी लैंड एक वाहद प्रोजेक्ट है जो ये डिलीवर नहीं कर सके। उधर ये गलत है। लेकिन इस प्रोजेक्ट में अगर ये डिलीवरी दे देते हैं, अगर ये चीज़ें हैंडओवर कर देते हैं, तो ये प्रोजेक्ट आपके तसव्वुर से ज़्यादा प्रॉफिटेबल प्रोजेक्ट होगा। ये बहुत ज़्यादा माशाल्लाह बेहतर हर हिसाब से बेहतर ये प्रोजेक्ट रह जाएगा। क्योंकि इस प्रोजेक्ट में आपको 2 साल की इंस्टॉलमेंट तकरीबन ये दे रहे हैं, 1 करोड़ 15 लाख का 5 मरला प्लॉट दे रहे हैं। ठीक है? वहाँ आप इत्तेहाद टाउन से इसकी अच्छी लोकेशन है, 2%। इत्तेहाद की भी बहुत अच्छी है, लेकिन इत्तेहाद से ये अच्छी लोकेशन है। ये बिल्कुल आप मोटरवे जब उतरेंगे, कज़लबाग चौक से बिल्कुल आप जब वापडा टाउन की तरफ जाएँगे, तो आपके साथ सामने ये आएगी सोसाइटी। ठीक है? अब ये चीज़ अगर आप देखें कि यहाँ एक 15 का आपको विद ऑल चार्जेज़ मिल रहा है और इत्तेहाद टाउन वाले आपको 1 करोड़ 45 लाख में ऑल चार्जेज़ दे रहे हैं, तो 30 लाख का डिफरेंस है। तो 30 लाख रुपया बहुत ज़्यादा एक फ़र्क है। और ये अगर डिलीवरी दे देते हैं, अगर ये टाइम से डिलीवरी दे दें, क्योंकि इन्होंने देनी है, उम्मीद है ये डिलीवरी देंगे, उम्मीद है क्योंकि इनके पास ऑप्शन नहीं है, इनके पास जगह है, क्योंकि इन्होंने 3-4 ऑन ग्राउंड डिलीवरीज़ दी भी हैं। उम्मीद है कि ये भी ये दे देते हैं। अगर ये डिलीवरी दे देते हैं, तो ये 30 लाख रुपया कम से कम इस प्लॉट में पड़ जाएगा, 5 मरला के प्लॉट में। यहाँ कनाल आपको मिल रही है, 10 मरला मिल रही है और 3 मरला की कैटेगरी मिल रही है। ये आपको रेजिडेंशियल प्लॉट्स हैं। जो कमर्शियल प्लॉट है, उसमें जो सबसे हॉट कमर्शियल है, वो तकरीबन 17-18 करोड़ रुपए का पड़ रहा है आपको, 10 मरला कमर्शियल मेन अब्दुस तारीदी रोड पे, वो सबसे हॉट रहेगा। वो तकरीबन अगर 1 करोड़ 80 लाख रुपए मरला बनता है, तो वो अच्छा है, सस्ता है, क्योंकि अब्दुस तारीदी रोड पे आपको कमर्शियल टॉप की लोकेशन है और उस कमर्शियल से बेहतर कमर्शियल आप नहीं, इत्तेहाद टाउन के कमर्शियल से वो डबल प्लस पॉइंट है। क्यों? आपने 18 करोड़ नहीं देखना कि 18 करोड़ का मिल रहा है, आपने ये देखना है कि लोकेशन किस पे मिल रहा है। उस लोकेशन पे कमर्शियल है ही नहीं, वो आप बहुत बड़े लेवल की कमर्शियल हब बन सकती है अगर आप वहाँ कमर्शियल हब बनाएं। लेकिन अगर आप रेजिडेंशियल में जाएं, तो रेजिडेंशियल भी आपको प्लस पॉइंट ही देंगे। आपका रेजिडेंशियल भी यहाँ बहुत से बेहतर है। और आप कमर्शियल में जाएं, तो कमर्शियल में मेरा ज़ाती तजिया है या मेरा ज़ाती आपको मशवरा ये है कि आप कमर्शियल में अगर जाना चाहते हैं, तो आप 10 मरला मेन बुलेवार्ड पे जाएँ, 18 करोड़ वाला जो कमर्शियल तकरीबन आपको पड़ेगा 17.5-18 करोड़ में, वो कमर्शियल लें, आप दूसरे कमर्शियल ना लें, वो कमर्शियल हॉट है। कम से कम जो इस सोसाइटी का प्लॉट है, ये 30 लाख रुपया 5 मरला प्लॉट में पड़ जाएगा। आप अगर अफोर्ड कर सकते हैं, अगर आपका बजट है, और देखिए रिस्क है कि ये डिलीवरी देते या नहीं देते। उम्मीद तो है देंगे, लेकिन देखें वल्लाह आलम ये देते हैं, ये तो अल्लाह बेहतर जानता है ना, क्योंकि पिछली डिलीवरी ये नहीं दे सके लिबर्टी लैंड की। लेकिन उसके बाद इन्होंने यूनियन ग्रीन
نکالا فیز 1 جو لانچ کیا عبدس تاریدی روڈ سوری ادھر ایڈن کے ساتھ کالج روڈ پہ، وہ انہوں نے ڈیلیور کر دیا. اس کے بعد یونین گرین 2 ہے، وہ بھی تقریباً ہینڈ اوور کرنے لگے ہیں. ازمیر ٹاؤن میں یونین لیونگ کیا ہے، وہ بھی ڈیولپ ہو گیا ہے، وہ بھی پوزیشن دے دیا انہوں نے. 3 پروجیکٹ دیے ہیں. ایک لبرٹی لینڈ انہوں نے نہیں پروجیکٹ دیا، میں مانتا ہوں کہ وہ پروجیکٹ وہ نہیں دے سکے، لیکن 3 پروجیکٹ انہوں نے ہینڈ اوور لوگوں کے کیے ہیں. ٹھیک ہے. اور اگر یہ ڈیلیوری آپ کو دے دیتے ہیں تو یہ پلاٹ آپ کو کم از کم جو 5 مرلہ ہے نا، یہ آپ کا 30 لاکھ روپے پروفٹ جائے گا. یہ 30 لاکھ سے 40 لاکھ روپے آپ کا پروفٹ ہے. 30 لاکھ ایک ہینڈسم اماؤنٹ ہے. تھوڑی سی ڈاؤن پیمنٹ پہ آپ نے پلاٹ لے لینا ہے. 2 سال کی انسٹالمنٹ ہے، اس میں اگر آپ یہ چیزیں لے لیتے ہیں تو بہت بہتر. اور سب سے جو بڑے انویسٹرز ہیں ان کے لیے سب سے بیسٹ جو اس میں انویسٹمنٹ ہے نا، وہ کمرشل ہے، کہ وہ کمرشل لے لیں. تو یہ کمرشل ٹاپ کا کمرشل ہے لاہور کا. عبدس تاریدی روڈ پہ کوئی کمرشل ہب ہے ہی نہیں. اور اتحاد ٹاؤن میں جو ریون روڈ پہ کمرشل ہے، اس سے یہ روڈ زیادہ خوبصورت، وائڈ، بیوٹیفل اور سکون والا روڈ ہے. اور اس رستے پہ اگر یہ کل کو، کیونکہ اس پہ اچھے اچھے فوڈ چین بنے ہیں، جس طرح مکڈونلڈ، KFC، ہارڈیز ٹائپ کے اس لیول کی چیزیں بننی ہیں. یہ پورا آپ آ جائیں موٹر وے سے اتریں تو وابڈا ٹاؤن تک کوئی کمرشل ہے ہی نہیں پراپر. یہ پراپر کمرشل ہب بنے گی اور یہ بہت اچھی کمرشل ہب بنے گی. میری ذاتی تجزیہ، میرا ذاتی نظریہ، میرے دوستوں کا جو مشورہ ہے، جو ہم نے آپس میں کیا ہے، اس حساب سے یونین ٹاؤن لاہور میں دوبارہ ایک ایسا اچھا ٹاؤن آئے گا. اگر آن گراؤنڈ یہ پوزیشن دیتے ہیں، ہینڈ اوور کرتے ہیں، تو یہ آپ کے پیسے ڈبل بھی ہو سکتے ہیں. یہ آپ کے پیسے کم از کم 30 لاکھ روپے آپ کو پلاٹ سال 1.5 سال میں چھوڑ جائے گا. آپ کی پیمنٹ ہاف جائے گی تو آپ کو یہ پوزیشن جب تک آئے گا یہ آپ کا پلاٹ 1.5 کروڑ تک چلا جائے گا. کیوں؟ وہاں آپ اتحاد ٹاؤن میں اگر کیش پیمنٹ پہ بھی پلاٹ اچھا لینے جائے نا تو آپ کو ایک 30 سے نیچے نہیں ملتا. اور یہ آپ کو 1.15 میں انسٹالمنٹ پہ دے رہے ہیں ود انکلوڈنگ ڈیولپمنٹ چارجز. تو یہ ایک بہت بڑی چیز ہے. ٹھیک ہے. تو آپ کا میرا مشورہ ہے کہ آپ اس میں محنت کریں، آپ تھوڑا سا سرچ کریں، آپ کے اپنے بھی ذرائع ہوتے ہیں، آپ چیک کریں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ اچھی ڈلیوری دے دیں گے تو یہ پھر آپ پلاٹس لازمی لیجیے گا. ہاں، کچھ لوگوں کا سوال ہے کہ یار پھر ہم اگر یقین نہیں ہے تو کیا کریں. پھر میرا سب لوگوں کے لیے ایک مشورہ ہے کہ بجائے آپ ابھی لینے کے کہ 1,02,000 سستا لینے کے، آپ 2-4 لاکھ روپیہ زیادہ بھر دے دیجیے گا، لیکن آپ پلاٹ نمبر کے ساتھ، میپ کے ساتھ آن گراؤنڈ پلاٹ لیجیے گا. آپ یہ نہ کریے گا کہ بکنگ پہ یا آپ اوپن فائل لے لیں، کل کا اس کا کوئی پتہ نہیں. کئی ڈیلر ایکسٹرا لیٹر ایڈ بھیج جاتے ہیں، کل کو ڈیفالٹ کر جاتے ہیں. کئی ڈیلر آپ کو ٹوپیاں ڈال جاتے ہیں. کئی ڈیلرز اندر 10 پلاٹ ملے ہوتے ہیں، باہر 100 پلاٹ بھیج دیتے ہیں. کئی ڈیلرز کے اندر پیسے نہیں، چیک کلیئر نہیں ہوتے، کل کو سوسائٹی ڈیل نہیں دیتی، فائلز نہیں دیتی، تو آپ تو تباہ ہو گئے نا. تو اس لیے میرا اینڈ یوزرز کے لیے یا مڈل کلاس جو جن کا اتنا زیادہ ریلیشنز وہاں ڈیلرز کے ساتھ نہیں ہے، یا جو پہلے لاسز کھا چکے ہیں جن کا، ان کے لیے میرا مشورہ یہ ہے کہ وہ جب فائلز آ جائے، جب پلاٹس کے اوپر ڈیولپمنٹ سٹارٹ ہو جائے، نقشہ آ جائے، LD اپرووڈ ہوگا نقشہ، جب نقشہ نظر آ جائے کہ یہ نقشہ ہے، یہ اس کے روڈز ہیں، تو پھر آپ 2 لاکھ ایکسٹرا بھر لیجئے گا. لیکن آپ 2-4 لاکھ کے لالچ میں یہ نہ ہو کہ آپ اپنے سارے پیسے ڈبو بیٹھے. اس لیے میرا آپ سے مشورہ ہے کہ آپ جب فائلز آپ ہینڈ اوور ہو تب لیجیے گا، کسی کو ایسے پیسے نہ پکڑائیے گا. آپ کو 2 لاکھ پروفٹ مہنگا لے لیجیے گا، لیکن فائل لے کر ویریفائی کر کے آپ نقشے پہ نمبر جو آپ کا ہو وہ نقشہ چیک کر لیجیے گا. آپ کو اور موقع پہ چلے جائیے گا. بیڈ وغیرہ یہ بنانے شروع کر دی ہیں، آپ کو لگے کہ یہ جگہ اتنی ہے، یہ پلاٹس ہیں، آپ خود دیکھیں. وہی میں بات کر رہا ہوں کہ آپ کسی کے AC والے آفس میں بیٹھ کے یہ نہ فیصلہ کریے گا. وہاں ریالٹی گراؤنڈ پہ جائیے گا، وہاں چیک کریے گا، اپنا چیک کریے گا کہ یہ پلاٹ ہے موقع پہ نہیں. پھر پلاٹ نمبر آپ دیکھیے گا، آپ کو نمبر مل رہا ہے، فائل ویریفائی سوسائٹی سے کریے گا. پھر آپ ڈیلر کو پیمنٹ دے دیجیے گا آپ کس سے لے رہے ہیں، بجائے آپ پہلے دے دیں بعد میں پھر آپ پریشان ہوں. اس لیے مزید کوئی انفارمیشن آپ کو چاہیے تو آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ہم آپ کے لیے 24/7 حاضر ہیں. آج کے لیے موجود ناظرین اجازت چاہتے ہیں. جزاک اللہ.